औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत आल इमरान आयत नंबर 198। लाकिनिल्लज़ीना लेकिन वो जो अत्तकू डरते रहे रब्बहुम अपने रब से लहुम उनके लिए जन्नातुन बाग होंगे तजरी रवां होंगी मिन तख्तिहा उनके नीचे अल अनहारू नदियाँ खालिदीना हमेशा रहेंगे फीहा इनमें नुज़ुलन मेहमान मिन इंदिल्लाहि अल्लाह की तरफ से। लेकिन जो लोग अपने रब से डरते रहे उनके लिए जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं, उनमें वो हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह ताला की तरफ से मेहमानी है। इसकी ज़रा तफसीर देख लेते हैं कि जो लोग हर हाल में अल्लाह ताला से डरते हैं वो जन्नत में अल्लाह ताला के मेहमान होंगे। मेहमान को खाने पीने की कुछ फिक्र नहीं होती, इज्जत व आराम से बैठे बिठाए हर चीज़ मिलती है। अब जिस खुशनसीब इंसान का मेज़ान अल्लाह ताला हो मेज़बान, यानी मेज़बान जिसके तरफ हम जाते हैं, और जन्नत जैसी जगह हो, उसकी नेमतों और अज़मतों का सही अंदाज़ा इस दुनिया में मुश्किल है। जैसे कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला का इरशाद है, मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी नेमतें तैयार कर रखी हैं जो किसी आंख ने देखी हैं, ना किसी कान ने सुनी है, और ना ही किसी बशर के दिल में उनका ख्याल आया। यानी बशर को, इंसान को कहा जाता है ना कि कोई इंसान उन नेमतों का सोच भी नहीं सकता। अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी नेमतें जन्नती लोगों के लिए तैयार कर रखी हैं। वमा और जो इन दिल्लाही अल्लाह के पास खैरुन बेहतर लिल अबरार नेकियों के लिए, और नेक लोगों के लिए जो कुछ अल्लाह ताला के पास है वो बहुत ही बेहतर है। व इन्ना और बेशक मिन से अहलिल किताबी अहले किताब, और अहले किताब में भी बाज ऐसे लोग हैं लमई जो युमिनु ईमान लाते हैं बिल्लाही अल्लाह ताला पर, जो अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं। इसकी जरा तफसीर देख लेते हैं कि चंद आयात पहले अहले किताब और उनके उलमा के झूठे इल्जामात, दीन फरोशी यानी दीन को बेचते हैं, और अहले इस्लाम के खिलाफ साजिशों का जिक्र किया गया। लेकिन सारे अहले किताब एक जैसे नहीं हैं, उनमें कई बड़े परहेजगार हकीकत परस्त और मुखलिस भी थे जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। उन अहले किताब को अल्लाह ताला की तरफ से खुसूसी अजीमुशान अजर मिलेगा। अहले किताब, फिर मैं आपको एक दफ़ा बता देती हूँ कि वो लोग होते हैं जो कुरान, बाकी इस्लामिक जो किताबें हैं उनको तो मानते हैं, आसमानी किताबों पर ईमान लाते हैं, लेकिन कुरान पाक को नहीं मानते। तो जब वो कुरान पाक को नहीं मानते तो फिर वो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा तो बाकी किताबों में भी है ना। कुरान पाक में तो सिर्फ नहीं आया, तो रात ज़बूर इंजील जितनी भी आसमानी किताबें नाज़िल हुई हैं सब में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आया है। अब कुछ जो अहले किताब में, ज़्यादातर जो अहले किताब हैं वो क्या करते हैं कि वो बाकी आसमानी किताबों को मानते हैं, लेकिन जहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा होता है या तो उसको बदल देते हैं या फिर उसको तस्लीम ही नहीं करते। लेकिन कुछ अहले किताब जो हैं वो अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान रखते हैं। तो उनके बारे में क्या फरमाया जा रहा है, जरा नेक्स्ट पढ़ते हैं कि वमा और जो उनजिला उतारा गया इलैकुम तुम्हारी तरफ, वमा और जो उनजिला उतारा गया इलैहिम इनकी तरफ, गाशिईना आजिजी करने वाले, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए, ला यश्तरूना नहीं सौदा करते, भी आयाती आयतों का, अल्लाही अल्लाह की, समनन कीमत पर, कलीलन हकीर यानी थोड़ी, उलाइका ये वो है, लहुम जिनके लिए, अजरुहुम उनका सवाब, इंदा पास, रब्बिहिम उनके रब, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ताला सरीउ बहुत जल्द, अल हिसाबा हिसाब लेने वाला है। और इस पर जो तुम्हारी तरफ नाजल किया गया और उस पर जो उनकी तरफ नाजल किया गया, इस हाल में कि वो अल्लाह ताला के लिए आजिज़ी करने वाले हैं, यानी अल्लाह ताला की तरफ झुकने वाले हैं, हकीर कीमत पर यानी छोटी सी कीमत पर अल्लाह ताला की आयतों का सौदा नहीं करते, उनका अजर उनके रब के पास है, बेशक अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना ए ईमान आमनू ए ईमान वालो, इस नुस्बिरु सब्र करो, ए ईमान वालो सब्र करो। इसकी जरा तफसीर देख लेते हैं कि इस सूरत के इख्तिताम पर मुसलमानों को चार बातों की नसीहत की जा रही है जिसमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी का राज पोशीदा है, यानी नेकी करने और बुराई से बाज रहने पर अपने नफ्स को पाबंद रखना।
دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہنا، خدمت دین کے لیے ہر وقت تیار رہنا اور ہر وقت اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسی آیت کا ریمیننگ پارٹ جو رہ گیا اس کا ذرا ترجمہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ وَصَابِرُوا اور ثابت قدم رہو، وَرَابِطُوا اور کمر بستہ رہو، وَاتَّقُوا اور ڈرتے رہو اللہ سے، لَعَلَّكُمْ تاکہ تم تفلحون کامیاب ہو جاؤ۔ دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہو اور خدمت دین کے لیے کمر بستہ رہو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ آپ کو کن کن 4 باتوں کی نصیحت کی جا رہی ہے کہ ایک تو صبر کرنا ہے آپ نے، دوسرا جب آپ کا دشمن مقابلہ ہو دشمن کے ساتھ تو آپ نے ثابت قدم رہنا ہے، یعنی بھاگنا نہیں ہے میدان جنگ سے، اور تیسری آپ کو بتائی جا رہی ہے کہ خدمت دین کے لیے ہر وقت تیار رہنا ہے۔ تو دیکھیں ہم جو جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں نا کہ ہر دن آپ کوئی نہ کوئی نیکی ضرور کیا کریں، اور اگر آپ کو کوئی نیکی کی طرف بلاتا ہے، کوئی نیکی کی دعوت دیتا ہے تو آپ نے اس کو فوراً ایکسیپٹ کرنا، اور کہیں پہ بھی اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ مجھے یہ کام کروں گی تو یہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے اس پہ، مطلب اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوں گے، کسی کی مدد کرنا۔ خدمت دین صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو علم دیں، آپ کسی کی مدد کرتے ہیں تو وہ بھی تو آپ دین کی خدمت کر رہے ہیں نا۔ آپ کسی کی مدد کرتے ہیں تو اسی لیے کرتے ہیں نا کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہوگا۔ تو ہر وقت دیکھتے رہا کریں آگے پیچھے، آپ کے آگے پیچھے کون ہے جو حقدار ہے، کس کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، کس کے پاس پینے کے لیے نہیں ہے، اور اپنی پاکٹ منی سے آپ ان کی ہیلپ کرنے کی کوشش کیا کریں کہ یہ آپ دین کی خدمت کر رہے ہیں۔ آپ زیادہ دین کی خدمت نہیں نہ کر سکتے، اتنی تو کر سکتے ہیں کہ اپنے آگے پیچھے کوئی ایک ہی بندہ رکھ لیں کہ میں نے فلاں بندے کی مدد کرنی ہے، اس کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے تو میں نے اپنی پاکٹ منی سے کچھ نہ کچھ بچا کے اس کو لازمی دینا ہے۔ اسی طرح آپ علم کے ذریعے دین کی خدمت کر سکتے ہیں۔ آپ جو علم حاصل کر رہے ہیں یہ مطلب تھوڑا نہیں ہے، یہ بہت علم ہے۔ آپ دیکھیں الحمدللہ آپ کے 4 پارے کمپلیٹ ہونے والے ہیں، تو یہ تھوڑا علم تو نہیں ہے۔ ایک اگر آپ کو حدیث کا علم ہو جائے، یعنی ایک حدیث آپ نے پڑھ لی ہے تو وہ بھی آپ کو دوسری بتانی چاہیے۔ تو آپ نے تو ماشاءاللہ سے اتنی حدیثیں پڑھ لی ہیں، اتنی آیتیں پڑھ لی ہیں، تو آپ تو کسی سے تذکرہ کرنے لگے تو آپ کے پاس بہت سا علم ہے۔ تو یہ علم آپ نے اپنے پاس نہیں رکھنا، جیسے جیسے بے شک ایک آیت ہی کیوں نہیں ہے وہ آپ نے دوسروں تک لازمی پہنچانی ہے، ایک حدیث جو آپ نے پڑھی وہ آپ نے دوسروں تک پہنچانی ہے۔ پڑھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ دوسروں تک اپنا پیغام پہنچا سکیں۔ آج اگر الحمدللہ آپ کے 4 پارے کمپلیٹ ہونے والے ہیں اور آپ کی سورۃ ال عمران بھی کمپلیٹ ہو گئی ہے، تو آج سے آپ نے ایک کام ڈیلی بیسس پہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ میں آپ سے پوچھا بھی کروں گی کہ آپ نے نا ہر روز ایک نیکی کرنی ہے، اور ہر روز آپ نے ایک جو برا کام سے کسی کو روکنا ہے۔ مطلب یا تو آپ نے کوئی برائی دیکھی ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرنی ہے، یا آپ نے کسی کو نیکی کا حکم دینا ہے۔ وہ نیکی کا حکم کچھ بھی ہو سکتا ہے، مطلب آپ جو پڑھ رہے ہیں نا اس میں سے کوئی ایک حدیث یا کوئی ایک آیت کا ترجمہ یا کوئی اچھی بات جو آپ نے پڑھی وہ آپ اپنی والدہ کو بتا دیں گے نا تو وہ بھی آپ نے نیک کام کیا۔ لیکن آپ نے ایک سے زیادہ کریں گے تو زیادہ ثواب ہے، لیکن ایک کم از کم آپ نے ضرور کرنا ہے۔ وہ میں آپ سے پوچھا کروں گی کہ آپ نے جو ایک کام جو میں آپ سے پوچھا کروں گی کہ ایک کام آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اچھا، ساتھ ہی ہم دیکھ لیتے ہیں سورۃ النساء کا تعارف، اور باقی انشاءاللہ سورۃ النساء جو ہے وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں سٹارٹ کریں گے، لیکن تعارف اس کا آج ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ سورت مدنی ہے کیونکہ یہ ہجرت کے بعد نازل ہوئی۔ اب مدنی اور مکی والی ہم نے لاسٹ ٹائم کافی ڈسکس کیا تھا، تو ہوپ سو یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس میں عورتوں کے احکام، نساء جو ہے وہ عربی زبان میں عورت کو کہا جاتا ہے، تو اس میں عورتوں کے احکام بکثرت بیان کیا گئے ہیں، یعنی بہت زیادہ عورتوں کے لیے حکم بیان کیے گئے ہیں۔ اس وجہ سے اس سورت کا نام سورۃ النساء ہے۔ یہ سورت بڑی اہمیت کی حامل ہے کیونکہ اس میں معاشرے کے مختلف افراد کے حقوق و فرائض کا تعین کیا گیا ہے، آپس میں حسن سلوک اور رواداری کا حکم دیا گیا ہے تاکہ معاشرے کا ہر فرد امن و سلامتی، خوشی اور مسرت کے ساتھ اپنی بھرپور زندگی گزار سکے اور کسی کی حق تلفی نہ کرے، یعنی کسی کا حق نہ کھائے۔ تو پہلا اس میں جو ڈسکس کیا ہے کہ یتیم کا حق، ناحق مال کھانے والے کو وارننگ دی گئی ہے کہ وہ آتش جہنم سے اپنے پیٹ کو بڑھ رہا ہے، یعنی اگر جو یتیم کا مال کھا رہا ہے تو وہ جہنم کی آگ کھا رہا ہے۔ نمبر 2 کہ کن لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے اور توبہ کے لیے بہترین وقت
कौन सा है? नंबर 3, मर्द को एक से जायद शादियां करने और लौंडियां रखने की इजाजत दी गई। नंबर 4, वालिदैन, रिश्तेदारों और गुलामों के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया गया। इस्लाम से पहले औरत के सर पर फराइज का बोझ तो था, लेकिन उसका दामन हकूक की सहूलत से खाली था। मतलब फर्ज तो बहुत थे, लेकिन उसको कोई हक नहीं मिलता था। वो नूह इंसानी का एक अहम फर्द थी। वो भी इंसान थी, एक अहम फर्द थी, मगर उसके साथ जानवरों जैसा सलूक किया जाता और जायदाद के तौर पर इस्तेमाल किया जाता। इस्लाम ने औरत की राय और उसकी हक मलकियत को उजागर किया और वाज़ेह ऐलान कर दिया, जिस तरह मर्द के हकूक औरत पर हैं, इसी तरह औरत के हकूक मर्दों पर भी हैं। इस सूरत में हम तफसील से देखेंगे कि जैसे मर्द औरतों के जितने भी हकूक हैं, हकूक फ़राइज़, वो डिटेल से देखेंगे तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में इस सूरत का आगाज़ करेंगे। उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी। और अगेन मैं कह रही हूँ कि आपने आज से एक काम ज़रूर करना है कि कम अज़ कम आपने दिन में एक कोई अच्छी बात किसी दूसरे तक ज़रूर पहुँचानी है जो आप इल्म हासिल कर रहे हैं। इसमें तो हज़ार बातें होती हैं दूसरों को बताने वाली, लेकिन क्या आप 10, 15, 20 मिनट का लेक्चर सुनने के बाद उसमें से एक बात भी अगर आप किसी को नहीं बता रहे, एक बात भी अगर आप आगे नहीं शेयर कर रहे, तो फिर आपके इल्म हासिल करने का क्या फ़ायदा कि आप अगर उसे दूसरों तक नहीं पहुंचा रहे। और जब इल्म दूसरों तक पहुंचाया जाता है ना, तो हमारा अपना इल्म बढ़ जाता है और वो ज़्यादा देर तक हमारे माइंड में रहता है और फिर हम उस पर अमल करने में भी हमें आसानी होती है कि हम सोचते हैं कि हमने किसी को ये बात बताई की थी कि आपने ये नेक काम करना है और हम खुद वो नेक काम नहीं कर रहे। तो इस तरह इंसान के अंदर जो है ना, ये वो नेकी करने का जज्बा ज़्यादा पैदा होता है। और जब दूसरों को आप हुक्म देते हैं तो फिर आप खुद भी उस अमल पर ज़्यादा फोकस करते हैं कि मैंने खुद ये काम करना है। अगर मैं दूसरों को बता रही हूँ तो मैंने खुद भी ये काम ज़रूर करना है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म दीन और दुनिया पढ़ने, समझने, उस पर अमल करने और उसे दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।